अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, अमीन सुमा अमीन। आज का जी लाइव आविना के चर्चे आसमान की बुलंदियों को छू रहे, क्योंकि बात ही कुछ ऐसी है। और वो मैडम जो है ना, वो बहुत ही मशहूर यूट्यूबर हैं। तो अमीर कबीर फैमिली की शो ऑफ करने वाली औरत है, अपनी एक एक चीज़ का जिस तरह से शो ऑफ करती है, आप लोगों ने भी देखा होगा। वैसे तो इन व्लॉगर्स की जो नज़र होती है ना, ये चीज़ है माशाल्लाह, लिख दें कोई नज़र न लगाए, ये इस चीज़ की हमने रुनमाई नहीं करनी है, कोई नज़र लगा देगा। लेकिन जब सब कुछ अपना खुद ही ये लोगों को दिखाते हैं, लोग तो इनके घर में नहीं जाते, इनसे गर्दन से पकड़कर इनको ये नहीं बोलते अपनी ये चीज़ भी दिखा दो, वो चीज़ भी दिखा दो। व्लॉग्स बनाने के लिए, कंटेंट बनाने के लिए ये लोग, औरतें, मैं कहती हूँ कि कपड़ों की भी परवाह ना करें। ज़्यादा अल्फाज में से हमें बोल नहीं सकती हूँ, ये उनकी भी परवाह ना करें, क्योंकि पैसा आना चाहिए। अब जिस कंट्री में ये है, और फिर इसके बच्चे भी दो हैं, और इनके बच्चों के साथ जो भी मसले मसाइल हैं आप लोगों को पता होगा। अब ये कमेंट आप लोगों की नज़रों के सामने से गुजर रहा है, तो इसके बारे में भी मैं आगे चलकर आप लोगों को बताऊंगी कि इस कमेंट की हकीकत क्या है। मैंने बताया था कि इसकी भाभी कोमल के नाम से मुझे आया था, कमेंट आया था, और उसमें कहा गया था कि आपको असल बात का पता नहीं है। तो मैंने कहा था कि मेरी बहन, आप मुझे जब तक बताओगी नहीं तब तक तो मुझे पता नहीं चलेगा ना कि बैक कैमरा क्या कुछ होता रहा है। बहरहाल इसके बाद उनका कमेंट नहीं आया, और नहीं मुझसे उन्होंने रब्ता इंस्टा पे किया या नहीं किया, क्योंकि आजकल मेरे पास इतना टाइम ही नहीं है कि मैं इंस्टा भी देखूं। तो देखूंगी मैं, हो सकता है कि कोई मैसेजेस वगैरह आए हों। तो मज़ीद बातें आगे चल के होंगी। बालिस्कीना के बारे में भी मुझसे कुछ सवाल किए गए हैं, काशान के रिश्ते के बारे में भी काफ़ी ज़्यादा पूछा गया है। तो आगे चल के सारी बातें इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर होने वाली हैं। तो वीडियो को आप लोगों ने एंड तक वॉच करना है, चैनल को आप लोगों ने लाजमी सब्सक्राइब करना है, और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे आप लोगों ने प्रेस कर देना है। तो आप लोगों को पता होगा कि पहले कशान की शादी, क्योंकि अम्मी हजूर भी आ चुकी हैं, और अम्मी हजूर जो है ना, वो बेटी से 2-4 हाथ आगे ही हैं। अब जो घर का सुकून होता है ना, वो बड़े घर के जो सरबराह होते हैं ना, वो अपने कंट्रोल में रखते हैं घर को। उनकी नज़र में सब अपनी औलादें, बहुएं, बेटे सब बराबर होते हैं, बेटियां भी। अब ब्याही हुई बेटी का ये है कि वो आके अपने मायके में आग न लगाए। अपने घर बारे वाली हो जाती हैं, तो भाई और भाभीयों की ज़िंदगी में आप लोग अगर आग लगाते हो ना, तो वो आगे चलकर आप लोगों के साथ भी होगा, क्योंकि बहरहाल आप भी शादीशुदा हो, आपका भी शोहर है। जिस तरह से इसकी बेचारी का, जो इनके सगे मामू की बेटी थी, जिस तरह से उसको उजाड़ा गया, उसका घर उजाड़ा गया, वो आप लोगों के सामने। फिर कुछ लोगों ने मुझे ये कहा था कि उनके घर में कुछ बच्चे भी थे, और वो आप बताएं कि वो किसके बच्चे थे। बालिस्कीना के बारे में भी सवाल किए थे। तो बालिस्कीना के लिए मैं बता दूं कि वो इसकी बांजी है, जिसको ये लोग बहुत ज़्यादा आके यूट्यूब पर बालिस्कीना के नाम चपते रहते ना, वो इसकी अपनी बहन की बेटी है। दूसरा जो बच्चे हैं, ये इस तरह की मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है कि काशान भाई के बच्चे थे या नहीं थे। अब बेचारा जो जफर भाई हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एक नाम है, क्योंकि हिना है एक ब्रांड, और जो हिना का शोहर है वो बेचारा सिर्फ और सिर्फ एक नाम का है। अब जिस तरह से उस हाउस पे खर्चा किया गया, हर चीज़ बनाएगी, आप लोगों ने भी देखा है। अब ये मोहतरमा चली जाएंगी स्पेन, क्योंकि इसके बाद स्पेन जाकर इन्होंने अपनी माँ के घर की भाग दौड़ भी संभालनी है। इनकी इजाज़त के बगैर वहाँ तो कोई इंसान सांस भी नहीं ले सकता। इस औरत ने वो किया। अब देखिए सोशल मीडिया पे जो भी इंसान आया है ना, जो मुसलमान होगा, जिसके दिल में ईमान होगा, अल्लाह रसूल को मानने वाला होगा, वो बंदा तो यही चाहेगा ना कि मैं अगर यहाँ पे कामयाब हूँ, मैं अर्निंग कर रहा हूँ, तो कोई मुसलमान बहन भाई भी जिसको कोई भी मसले मसाइल हैं, वो अपने चैनल बना के बैठा है, चाहे जिस कैटेगरी का भी चैनल है। लेकिन एक फेमस यूट्यूबर्स होने के हवाले से मेरा काम होगा कि मैं उसको भी प्रमोट करूं, उसको भी अपने चैनल पे उसकी प्रमोशन करूं, अपनी चैनल की कम्युनिटी पे उसकी पोस्ट लगाऊं। जितना हम लोगों से हो सकता है हम लोग करें। बहरहाल खुदा वो है कि जो काफिरों को भी हमारे साथ साथ ज़्यादा नवाज रहा है। हमसे ज़्यादा जो अल्लाह और रसूल का कलमा पढ़ने नहीं पढ़ते, वो हमसे ज़्यादा अमीर कमीर हैं।
ہم لوگ دن بھر گناہ کرتے ہیں، شام کو فرشتے ہمارے گناہوں سے فل رجسٹر اللہ پاک کی عدالت میں پیش کرتے ہیں، اور صبح جب وہی فرشتے واپس آتے ہیں تو اللہ پاک ہمارے لیے رزق انہی کے ہاتھوں میں بھیجتا ہے۔ جب اللہ پاک ہمارے اتنے گناہوں کے باوجود بھی ہم لوگوں کو نہیں بھولا ہے، اور نہ ہی کیونکہ اللہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، بھولے گا بھی نہیں، تو پھر ہم انسان کون ہوتے ہیں کسی کے لیے ایسا سوچنے والے کہ اگر ہم نے اس کی پروموشن کر دی یہ ہم سے آگے چلا جائے گا۔ جو کیس ہوا تھا ہیپی جوائنٹ والوں کا، وہی ہوا ہے میڈم ہینا کا۔ ہینا نے تو وہ کر دیا نا جو انسان کبھی کر بھی نہیں سکتا ہے۔ جو انسان یہ مسلمان ہے اس کے دل میں یہ ہوگا کہ اللہ پاک سب کو رزق روزی دے رہا ہے، ہم لوگ کون ہوتے ہیں؟ لیکن اس نے وہ کیا کہ اپنے گھر میں اس کے ایک کام کرتی تھی عورت جس کا نام تھا اسما۔ اب اسما اس کے گھر میں کام کرتی تھی، ان لوگوں کی دیکھا دیکھی یہ لوگ خود ہی اس کو لے کر ویڈیو میں آئے۔ اس عورت کو تھوڑا کانفیڈنس آیا جب اس نے سوچا کہ میں بھی کر سکتی ہوں سامنے کیمرے کا، جب میں ہینا کے ساتھ آ کے ولاگ بنا سکتی ہوں تو میں اپنا چینل کیوں نہیں بنا سکتی۔ تب اس عورت نے بھی چینل بنایا۔ جب اس کا چینل بن گیا اور اس نے کہا ہوگا، اور اس نے کہا بھی کہ اس لکھا ہوا ہے کمنٹ میں، جب اس نے کہا کہ آپ باجی کریں کہ میرے چینل کی بھی پروموشن کریں، میرے چینل کا بھی لنک آپ کمیونٹی بھی شیئر کر دیں، جو آپ کے جاننے والے ہیں سبسکرائبر ہیں وہ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے۔ اس عورت نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، فوراً اس کو نوکری سے نکال دیا۔ اب اس کا جو لکھا ہوا ہے نا رزق روزی، جو اللہ پاک نے اس کی قسمت میں لکھ دیا ہے نا وہ تو ملے گا، لیکن اس نے کیا دکھایا؟ اس نے اپنا اصل دکھایا، اس نے اپنا وہ بیانک چہرہ دکھایا جو پردے کے پیچھے چھپا ہوا تھا۔ یہ لوگ فیس در فیس ہیں، ان کا اصل فیس کبھی آپ لوگوں کے سامنے نہیں آئے گا۔ اب پیسے کی خاطر اس عورت نے کیا کچھ نہیں کیا، اپنے شوہر کو کس طرح سے بدنام نہیں کیا۔ پھر آ کے اس نے اپنی بابی کو گھر سے نکالا، اب بھائی کے لیے دوسرا رشتہ۔ اب یہ کیا گارنٹی ہے؟ کون بندہ یہاں پہ 100% کہہ سکتا ہے کہ یہ عورت اب دوسری اپنے بھائی کی شادی کروا رہی ہے، اس کے گھر میں دوسری کوئی بابی آئے گی؟ پہلی تو رشتہ دار تھی لیکن دوسری تو رشتہ دار نہیں ہوگی نا۔ اس عورت کے ساتھ یہ نباہ کرے گی؟ یہ اپنے ماں کے گھر کی ملکہ، یہ اپنے ماں کے گھر کو چلانے والی، کیا اس بابی کے ساتھ بھی رہ پائے گی؟ ہرگز نہیں، کیونکہ ان لوگوں کو عادت پڑی ہوئی تھی اس عورت کے ساتھ منہ ماری کرنے کی، اس اپنی سگی کزن کے ساتھ روک ٹوک کرنے کی۔ اماں حضور وہ ہیں جو بیٹی سے بھی بڑھ کر ہیں فیشن ایبل، اپنی عمر دیکھے انسان اور اس کے مطابق فیشن کرے۔ یہ ہے کہ ہر کسی کو اللہ پاک نے دیا ہوا ہے، ہر کسی کے پاس ہے۔ آج کل اس معاشرے میں کوئی بندہ بھی ایسا نہیں ہے کہ وہ بندہ یہ نہ سوچے کہ میں سب سے بہترین پہنوں، سب سے اچھا میں کھاؤں۔ ہر انسان ہے، غریب جو ہوتے ہیں وہ امیروں سے زیادہ سخی دل کے ہوتے ہیں۔ اماں حضور کو آپ لوگوں نے فیشن دیکھا ہوگا، جب یہ دونوں ماں بیٹی ایک جیسی بہنیں لگتی ہیں، ایک جیسا فیشن کرتی ہیں، اس طرح سے جب مکمل طور پر بیٹی کے انڈر میں ہے ماں، تو جو بیٹی بولے گی نا ماں تو وہی کرے گی۔ اگر اس عورت نے اپنے بھائی کا گھر برباد کیا، اپنی بابی اس کو گھر سے نکال کر اس کے سر پر ایک سوتن لے کر آ رہی ہے، اس کی اپنی بھی بیٹی ہے، یہ خود بھی عورت ہے، بیٹی سے پہلے یہ خود عورت ہے، اس کا بھی شوہر ہے اور وہ پاکستان میں ہوتا ہے۔ یہ عورت آتی ہے مہینہ 2 مہینے کے لیے، پھر وہ چلی جاتی ہے۔ اب پیچھے اس کا شوہر کیا کرے نہ کرے، آج کل کسی انسان پہ نا کوئی بندہ بھی 100% بھروسہ نہیں کر سکتا ہے، چاہے وہ رشتے میں اس کا کزن ہی کیوں نہ ہو، شوہر جو اس کا کزن بھی ہو سکتا ہے، ماموں چاچو کا بیٹا بھی ہو سکتا ہے، لیکن کوئی عورت بھی یہاں پر 100% نہیں کہہ سکتی کہ میرا بندہ میرے ساتھ فیئر ہے۔ بدلتے ہوئے کوئی ٹائم نہیں لگتا ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ تمہارے ساتھ یہ ہو گیا، کس کو دوش دو گی؟ یہ بولو گی کہ میری بابی نے مجھ پر جادو کروایا، میری بابی نے کچھ الٹا سیدھا کر دیا، آج ظفر بھی چینج ہو گیا۔ نہیں ہینا، تمہارے کیا تمہارے آگے آئے گا، تمہیں بھی مکافات عمل کاٹنا پڑے گا، جو بویا نہیں تم نے وہ کاٹو گی بھی۔ ٹائم ہے، لوگ پوچھتے ہیں اس کے بارے میں A to Z آ کے بتاؤ، گدڑوں کی طرح انسٹا پہ جا کے چھپو نا، آگے سامنے بتاؤ کہ کیا ہوا، کیوں آپ لوگوں نے اپنے بھائی کی دوبارہ سے شادی کروائی، بابی کے ساتھ کیا مسئلہ ہوا۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔